सनोबर के ऊंचे दरख्तों के दरमियान हवा सरसराती हुई गुजर रही थी। वहाँ हर सू घना जंगल था। ऊंचे दरख्तों के पत्ते सुनहरी धूप को मट्टी तक पहुँचने नहीं देते थे। दोपहर के वक्त भी इधर ठंडी मीठी सी छाया थी। बहारें इसी छाया में इधर उधर भागती बबूल के सफ़ेद फूल तोड़ तोड़ कर टोकरी में भर रही थी। आयशे गुल एक दरख्त तले ज़मीन पे बैठी सामने फैले कपड़े पर रखे बहुत सुरख जंगली फूलों का धागे में परो रही थी। करीब ये कटा हुआ तना गिरा पड़ा था। जब बहुत से फूल जमा हो गए तो आयशे के पास आई। आयशे सफ़ेद फूलों से भरी टोकरी इस कपड़े पे एक तरफ उंडेलते हुए इसने पुकारा। हूँ, इसने जवाबन कहते हुए हाथ से सफ़ेद फूलों का ढेर नए फूलों से एक तरफ समेटा दिया। सफ़ेद तुमने लड़ क्यों रहा था? वो खाली टोकरी रखकर इसके सामने आलती पालती मार के यूँ बैठ गई कि अब दोनों के दरमियान फूलों वाला कपड़ा बिछा था। लड़ नहीं रहा था, अपनी बात समझाने की कोशिश कर रहा था, मगर वो ऊंचा ऊंचा क्यों बोल रहा था? बहारें दोनों हथेलियों पे चेहरा गिराए उलझी उलझी सी पूछ रही थी। गर्दन झुकाकर सुई फूल में डालती आयशे ने मुस्कुराकर सर झटका। जब इंसान दूसरे की बात नहीं समझना चाहता तो वो यूं ही ऊंचा ऊंचा बोलता है। तुम्हें पता है ना, इसके पेरेंट्स ने इसकी शादी इसकी पाकिस्तानी कज़न से तय कर दी है और वो इससे शादी नहीं करना चाहता। क्यों नहीं करना चाहता? इसकी मर्ज़ी नहीं होगी। इसने सुई को फूल की तरफ से निकाल कर खींचा। धागा खींचता चला आया। फूलों की लड़ी लंबी होती जा रही थी। शादी मर्ज़ी से होती है ना? हाँ, वह बहारें के सफ़ेद फूलों के हाथ से इधर उधर टटोल रही थी। फिर जब मैं बड़ी होंगी तो मैं अब्दुर्रहमान से शादी करूँगी। फूलों को समेटता इसका हाथ रुका। इसने खफा सी निगाह बहारें पे डाली। बुरी बात बहारें गुल, अच्छी लड़कियां यूँ हर बात नहीं कर लेती, मगर मैंने अब्दुर्रहमान को कह दिया था। वह एकदम ठटक कर रुक गई और बेयकीनी से इसे देखा। क्या कहा तुमने इसे? यही कि जब मैं बड़ी होंगी तो क्या वो मुझसे शादी करेगा? तो इसने क्या कहा? इसने कहा, तुम्हें ऐसी बातें किसने सिखाई हैं? फिर वो सांस रोके सुन रही थी। मैंने कहा, आयशे गुल ने रवानी से बोलती बहारें यकलख्त अटकी। क्या वो शस्त्र रह गई? तुमने इसे झूठ बोला। तुमने वादा किया था कि अब तुम झूठ नहीं बोलोगी। खुदाया, वो क्या सोचता होगा मेरे बारे में? इसने तासुब से माथे को छुआ। बहारें ने लापरवाही से शाने उचकाए, मगर इसे पता चल गया था। इसने कहा, आयशे गुल अच्छी लड़की है और मुझे पता है इसने ऐसा कुछ नहीं कहा होगा। इसकी बात पे आयशे के तने हुए असाब ढीले पड़ गए। एक बेख्तियार से मुस्कुराहट उसके चेहरे पे बिखर गई। वो होले से सर झटकर वो फूल उठाने लगी। मगर तुमने झूठ नहीं छोड़ा ना? वादा अब नहीं बोलूँगी। हर दफ़ा अल्लाह से वादा करती हो, वह हर दफ़ा तुम्हें एक और मौका दे देता है, मगर तुम फिर वादा तोड़ देती हो। इतनी दफ़ा वादा तोड़ोगी तो वो तुम्हारे वादों का एतबार करना छोड़ देगा। आइंदा मैं सच बोलूँगी, अब की बार मजबूत वाला वादा। चलो ठीक है, वो मुस्कुरा दी। अब तुमने हमेशा सच बोलना है, क्योंकि जब इंसान बहुत ज़्यादा झूठ बोलता है तो एक वक्त ऐसा आता है जब से खुद अपने सच का भी एतबार नहीं रहता। सैगल्स का गौल फड़फड़ाता हुआ इनके ऊपर से गुजरा। आयशे ने गर्दन उठाकर ऊपर देखा। वो परिंदे यकीनन पूरे बेवक अदा का चक्कर काटकर अब समंदर की तरफ महुए परवाज थे। आयशे गुल, चंद लम्हे इन परिंदों के पंख की मानिंद उड़ कर बादलों में गुम हो गए तो बहारें ने पुकारा, बोलो। वो गर्दन झुकाए अपनी लड़ी में अब सुरख फूलों के आगे सफ़ेद फूल परो रही थी। तुम तो हमेशा सच बोलती हो ना? एक बात बताओगी? बहारें ने ज़रा डरते डरते कह दिया था। पूछो। अब्दुल्ला की बहन किसी को कह रही थी कि बेबी कादा की पुलिस बहुत बुरी है। वह अब्दुर्रहमान पाशा को कुछ नहीं कहती और ये कि वह जजीरे का सबसे बुरा आदमी है। आयशे, क्या अब्दुर्रहमान वाकई बुरा आदमी है? वो रुक रुक कर तज़बज़ब से पूछ रही थी। आयशे सांस रोके से देख रही थी। बहारें खामोश हुई तो इसने ज़रा खफगी से सर झटका। नहीं, वो बहुत अच्छा आदमी है। अब्दुल्ला की बहन को क्या पता? और तुमने किसी से जाकर अब्दुर्रहमान के बारे में कोई बात नहीं करनी। तुम्हें अपना वादा याद है ना? बहारें ने गर्दन इस बात में हिला दी। मुझे याद है। आयशे धागा दांत से तोड़कर लड़ी के दोनों सिरों की आपस में गिरा लगाने लगी। इसके चेहरे पे वाज़े अदासी बिखरी थी। वह दोपहर में खतीजा के घर से वापस आई थी। कुछ देर कमरे में लेटी रही।
سر درد سے پھٹا جا رہا تھا، بخار بھی ہو رہا تھا اور نیند تھی کہ آ ہی نہیں رہی تھی۔ بند کمرے میں گھٹن ہونے لگی تو وہ گھبرا کر اٹھی اور کھڑکیوں کے پردے دونوں ہاتھوں سے ہٹائے۔ سامنے لان میں کرسیوں پر ابا اور اماں کے ساتھ تایا فرقان اور سائمہ تائی چائے پیتے نظر آ رہے تھے۔ میز پہ اسکنس اور دیگر لوازمات رکھے تھے اور وہ لوگ باتوں میں مگن تھے۔ سائمہ تائی بہت سلیقے سے سر پہ دوپٹہ جمائے فاطمہ کی طرف چہرہ کیے کچھ کہہ رہی تھیں۔ فاطمہ تایا فرقان کے سامنے سر پہ دوپٹہ لے لیتی تھیں جو پیچھے کیچے تک ڈھلک جاتا تھا۔ ان کی آنکھیں حیا جیسی تھیں اور لوگ کہتے تھے کہ 20 سال بعد حیا ایسی ہی ہوگی، اور اب وہ سوچتی تھی کہ پتہ نہیں 20 سال بعد وہ ہوگی بھی یا نہیں۔ وہ شاور لے کر سادہ سفید ٹراؤزر پہ ٹخنوں کو چھوتی سفید لمبی قمیض پہنے ہم رنگ دوپٹے پہ لپٹے باہر آئی۔ پہلے عصر کی نماز پڑھی کہ نمازیں ان 3 دنوں میں وہ قریباً ساری پڑھ رہی تھی۔ ختیجہ کے لیے بہت ڈھیر ساری دعائیں کر کے وہ اٹھی اور پھر دوپٹہ شانوں پہ پھیلائے بالوں کو کھلا چھوڑے کچن کی طرف آ گئی۔ فاطمہ فریج سے کچھ نکال رہی تھی۔ اسے آتے دیکھا تو فریج کا دروازہ بند کر کے مسکراتی ہوئی اس کی طرف آئیں۔ شانوں تک آتے بالوں کو کیچر میں باندھے وہ عام حلیے میں بھی بہت جذب نظر لگتی تھی۔ میرا بیٹا اٹھ گیا، انہوں نے اسے گلے لگایا، پھر ماتھا چوما۔ جی وہ مسکرانا چاہتی تھی مگر آنکھیں بھیگ گئیں۔ بس صبر کرو، اللہ کی چیز تھی، اللہ نے لے لی۔ صبر اتنا آسان ہوتا تو کوئی دوسرے کو کرنے کو نہ کہتا اماں، ہر شخص خود ہی کر لیتا، مگر میں کوشش کروں گی۔ گڈ، اچھا باہر آ جاؤ، تایا تائی ملنے آئے ہیں مجھ سے۔ ہاں اور جہان سے بھی۔ اور ہاں کدھر ہے وہ؟ اسے یاد آیا کہ وہ بھی ساتھ آیا تھا، بس کھانا کھا کر سو گیا تھا، ظاہر ہے تھکا ہوا تھا۔ ابھی میں نے دیکھا تو اٹھ چکا تھا، کہہ رہا تھا بس آ رہا ہوں۔ ویسے سبین کا بیٹا ذرا، وہ کہتے ہوئے جھجکیں، ذرا پراؤڈ سا ہے۔ نہیں وہ شروع میں یوں ہی ریسیور سا رہتا ہے اور بعد میں، حیا نے گہری سانس لی، بعد میں بھی ایسا رہتا ہے، اس شروع اور بعد کے درمیان کبھی کبھی نارمل ہو جاتا ہے۔ وہ باہر آئی تو اسے دیکھ کر تایا فرقان مسکرائے۔ وہ جھک کر ان دونوں سے ملی۔ اتنے سے بعد ملا ہوں اپنی بیٹی سے، اور وہ بھی ایسے موقع پر۔ تمہاری دوست کا سن کر بہت افسوس ہوا، اللہ اس کی مغفرت کرے۔ آمین۔ وہ سر کے اسبات کے ساتھ تعزیت وصول کرتی کرسی کھینچ کر بیٹھی۔ ہوا کیا تھا اسے؟ سائمہ تائی نے اظہار ہمدردی پوچھا۔ برین ہیمریج۔ چند لمحے کے لیے ملال زدہ خاموشی چھا گئی، جسے برآمدے کا دروازہ کھلنے کی آواز نے چیرا۔ وہاں سے فاطمہ باہر آئی تھی اور ان کے عقب میں جہان بھی تھا۔ اس نے سیاہ ٹراؤزر جس کے دونوں پہلوؤں پہ لمبی سفید دھار تھی کے اوپر آدھے بازوؤں والی سرمئی ٹی شرٹ پہن رکھی تھی۔ آنکھیں خمار آلودہ تھیں جیسے ابھی سو کر اٹھا ہو۔ چہرہ اور سامنے کے بال گیلے تھے، وہ شاید پانی کے چھینٹے مار کر تولیے سے منہ خشک کیے بغیر ہی باہر آ گیا تھا۔ اسے آتے دیکھ کر سب اس کی طرف متوجہ ہو گئے۔ وہ لان کے دہانے پہ پہنچا تو لمحے بھر کے لیے ذرا تذبذب سے گھاس کو دیکھا، پھر ایک نگاہ سامنے بیٹھے افراد کے قدموں پر ڈالی جو جوتوں میں مقید تھے، پھر ذرا جھجک کر گھاس پر چلتا ہوا ان تک آیا۔ حیا جانتی تھی کہ وہ کیوں جھجکا ہے۔ ترکی میں گھاس پہ جوتوں سے چلنا سخت مایوس سمجھا جاتا تھا اور موقع ملنے پہ وہ اور ڈی جے اپنی دلی تسکین کے لیے گھاس پہ ضرور جوتوں سے چل کر دیکھتی تھیں۔ شکر ہے تمہاری شکل تو دیکھی ہم نے۔ اس سے مل کر رسمی انداز میں سب کا حال احوال پوچھ کر تایا فرقان نے گھنی مونچھوں تلے مسکراتے ہوئے کہا تھا، تھینکس۔ وہ رسماً کبھی نہیں مسکرایا اور اسی سرد انداز میں کہتا حیا کے مقابل کرسی کھینچ کر بیٹھا۔ وہ یہاں آنے پہ قطعاً راضی نہ تھا۔ وہ جانتی تھی سبین نے تو گویا قسم کھا رکھی ہے کہ ہمیں اپنے بیٹے کی شکل نہیں دیکھنے دے گی۔ اسے خیال آیا تمہیں بھیجنے کا۔ اس کے لیے دیے سے انداز کا اثر تھا کہ تایا فرقان کے مسکراتے لہجے کے پیچھے ذرا سی چبھن در آئی۔ ممی کو اپنی بھتیجی کو اکیلے بھیجنا آکورڈ لگ رہا تھا، سو مجھے آنا پڑا۔ بغیر کسی لگی لپٹی کے اس نے کہہ ڈالا۔ منگیتر منقوا کے الفاظ تو دور کی بات، اس نے تو میری کزن تک نہیں کہا تھا۔ گویا رشتوں کی حدود واضح کیں۔ سلیمان صاحب کے ماتھے پہ ذرا سی شکن ابھر آئی۔
اور سائمہ تائی کے لبوں کو ایک خیز مسکراہٹ نے چھو لیا۔ حیا بالکل ناتعلق سی لان کی کیاریوں میں آگے پھولوں کو دیکھنے لگی۔ وہ اور ڈی جے ہمیشہ ٹاکسم پارک سے پھول چرانے کی کوشش کرتے تھے، مگر پارک کا کریکٹر ان پہ بڑی سخت نگاہ رکھتا تھا۔ اور تمہاری ممی کب آئیں گی؟ سلیمان صاحب نے چائے کا گھونٹ بھرتے ہوئے پوچھا۔ ممی کی بھتیجی اور تمہاری ممی؟ اس کے گھر کے مرد آج بہت تول تول کر الفاظ ادا کر رہے تھے۔ کچھ کہہ نہیں سکتا، اس نے شانے اچکا دیے۔ جہان، جوس لوگے یا چائے یا پھر کافی؟ فاطمہ نے چائے کے خالی کپ ٹرے میں رکھتے ہوئے اس کو مخاطب کیا۔ وہ مردوں کی بنسبت اس کو داماد والا پروٹوکول دے رہی تھیں۔ بس ایپل ٹی بہت ہے، اس نے رومانی میں کہہ دیا، مگر فاطمہ کی آنکھوں میں ابھرتی ناسمجھی دیکھ کر لمحے بھر کو متذبذب ہوا، پھر فوراً تصحیح کی، بس چائے۔ فاطمہ نے مسکرا کر سر ہلایا اور ٹرے اٹھائے اندر کی طرف بڑھ گئیں۔ تو بیٹا، آپ کی اسٹڈیز کمپلیٹ ہو گئیں؟ سائمہ تائی اب بہت میٹھے لہجے میں پوچھ رہی تھیں۔ وہ ہر کسی کے لیے اتنی میٹھی نہیں ہوتی تھیں۔ کچھ تھا جو اسے چونکا گیا۔ جی، اب تو کافی عرصہ ہو گیا۔ پھر کیا کر رہے ہو آپ؟ میرا استقلال اسٹریٹ پہ ایک ریسٹورنٹ ہے، وہی دیکھتا ہوں۔ جواباً سائمہ تائی ذرا حیران ہوئیں، البتہ تایا فرقان نے متانت سے سر ہلاتے اپنے تاثرات چھپا لیے۔ وہ جانتی تھی کہ وہ لوگ استقلال اسٹریٹ کی قیمتی زمین کی اہمیت کو نہیں سمجھتے، اس لیے متاثر نہیں ہوئے، اور گو کہ وہ اپنی لا تعلقی توڑنا نہیں چاہتی تھی، پھر بھی دھیرے سے بولی تھی۔ استقلال اسٹریٹ پہ ایک ریسٹورنٹ کا مطلب ہے لاہور کی ایم عالم روڈ پہ 2 ریسٹورنٹس، وہ کہہ کر کیاریوں کو دیکھنے لگی۔ اوہ اچھا، گڈ۔ ان کے تاثرات فوراً ہی بدلے تھے۔ والد صاحب کی طبیعت کیسی ہے اب؟ جی ٹھیک ہے، وہ مختصراً جواب دے رہا تھا، تبھی فاطمہ اس کی چائے کا مگ ٹرے میں لیے چلی آئیں۔ کچھ لو بیٹا۔ تم نے کچھ نہیں لیا؟ جی میں لیتا ہوں۔ اس نے مگ اٹھا لیا، مگر دوسری کسی شے کو چھوا تک نہیں۔ تایا فرقان اور سائمہ تائی ادھر ادھر کی چھوٹی چھوٹی باتیں کر کے جلدی اٹھ کر چلی گئے۔ البتہ چلتے وقت وہ جہان کے لیے دیے جانے والے آج رات کے ڈنر پہ سب کو مدعو کر گئے تھے۔ تمہاری چھٹی کب تک ہے پھر؟ ان کے جانے کے بعد سلیمان صاحب جہان سے پوچھنے لگے۔ بس یہی 4 دن، پھر تم اپنی فلائٹ بک کروانا، تو حیا کی مت کروانا، وہ واپس نہیں جائے گی۔ حیا نے چونک کر ابا کو دیکھا۔ اوکے، جہان نے ایک سرسری نظر اس پہ ڈالتے ہوئے شانے اچکا دیے۔ مگر ابا، ہمارا کانٹریکٹ؟ وہ ایک دم بہت پریشان ہو گئی تھی۔ میں تمہارا میڈیکل سرٹیفکیٹ بنوا دوں گا، کانٹریکٹ کی فکر چھوڑ دو۔ اب میرا مزید حوصلہ نہیں ہے تمہیں باہر بھیجنے کا، اس بچی کا جنازہ بھگتایا ہے میں نے، اتنی دور اکیلی بچیاں بھیجنا کہاں کی عقل مندی ہے، کل کو کچھ ہوا تو؟ مگر ابا، اس کے برین میں اندر بہت پہلے سے حیا، جو میں نے کہا وہ تم نے سن لیا۔ ان کا اندازہ اتنا دو ٹوک اور سخت تھا کہ اس نے سر جھکا دیا۔ جی ابا۔ جہان لا تعلق سا بیٹھا چائے کے گھونٹ بھر رہا تھا۔ دونوں نے ایک دفعہ بھی نگاہیں نہیں ملائی تھیں، پتہ نہیں کیوں۔ تایا فرقان کے پورچ کی بتیاں رات کی تاریکی میں جگمگا رہی تھیں۔ وہ اور جہان فاطمہ کے ہمراہ چلتے ہوئے برآمدے کے دروازے تک چلے آئے تھے۔ سلیمان صاحب کا کوئی آفیشل ڈنر تھا، سو انہوں نے معذرت کر لی تھی۔ دروازے کے قریب جہان رکا اور جھک کر بوٹ کا تسمہ کھولنے لگا۔ فاطمہ نے رک کر اچنبھے سے اسے دیکھا۔ پاکستان میں جوتے پہن کر گھر میں داخل ہوتے ہیں۔ وہ اتنی کبیدہ خاطر و بیزار تھی کہ جہان سے مخاطب ہونے کا دل نہیں چاہ رہا تھا، پھر بھی کہہ اٹھی، اوہ سوری۔ وہ ذرا چونکا، پھر جلدی سے تسمے کی گرہ لگا کر سیدھا ہوا۔ یہ وہ پہلی باضابطہ گفتگو تھی جو پاکستان آ کر ان دونوں کے درمیان ہوئی تھی۔ ترکی میں جوتے گھر کے باہر اتارتے ہیں، اس لیے وہ رکا تھا۔ اس نے الجھی سی گھڑی فاطمہ کے قریب سرگوشی کر کے وجہ بتائی۔ فاطمہ سمجھ کر اوہ کہا اور آگے بڑھ گئیں۔ ڈائننگ ہال میں بہت پرتکلف سا کھانا سجا تھا۔ سائمہ تائی نے خوب اہتمام کر رکھا تھا۔ جہان بہت مختصر گفتگو کر رہا تھا، کوئی کچھ پوچھتا تو جواب دیتا اور پھر خاموشی سے کھانے لگ جاتا۔ ارم، سونیا بھابھی اور داور بھائی کے اس طرح بیٹھی تھی۔
फर्रुख की कॉल थी, सो वो अस्पताल में था। इरम हया से ज़रा रुखाई से मिली थी। इसका खिंचा खिंचा और खामोश सा अंदाज हया को सारी वजह समझा गया। इस रात वो यकीनन बिगड़ गई थी, मगर हया ने इसे नहीं बचाया था। सो ताया के सामने इसका पोल खुल गया होगा, इसीलिए वह हया को इस सबका जिम्मेदार समझती थी। मगर इसने असर नहीं लिया। वो डीजे का सदमा इतना गहरा लिए हुई थी कि इससे अब इन बातों से फ़र्क नहीं पड़ता था। दावर भाई और ताया फुरकान जहान से तुर्की के मतलब छोटी छोटी बातें यूं ही बरसबील तस्करा पूछ रहे थे और वो नपे तुले जवाब दे रहा था। कभी तुर्की आए तो तुम्हारी तरफ ज़रूर आएंगे, दावर भाई ने सोनिया की तरफ अबरू से इशारा करते हुए कहा। सोनिया मुस्कुराई। ताई ने फ़ौरन दावर भाई को देखा। मेरा मतलब है हम सब, दावर भाई ने जल्दी से तसही की। सोनिया ने सर झुका दिया। शेवर जहान शाने झुका दिए। आप आएँ या नहीं मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। आगे क्या इरादा है तुम्हारा? खाना दरमियान में था जब ताया फुरकान ने बहुत सरसरी से अंदाज में कहते हुए गोया पहला पता फेंका। हया ने ज़रा चौंक कर इन्हें देखा और फिर फातिमा को, जो हया की तरह ही चौंकी थी। जो बात इन दो माह में वो खुद और इतने अरसे से इसके माँ बाप सबीन, पप्पो या जहान से नहीं पूछ सकते थे, वो ताया फुरकान ने बड़े आराम से पूछ ली थी। कुछ सरमाया जमा हुआ तो जौहर माल में एक रेस्टोरेंट खोल लूँगा, चमचे और कांटे से चावल प्लेट से उठाते हुए इसने जवाब दिया था। तुम दावर से साल भर ही छोटे हो ना? इसने इस बात में सर हिला दिया। भाई दावर मियाँ तो मज़ीद इस्टेब्लिश होने के हक़ में बिल्कुल नहीं थे और साहबजादे का ख्याल ये था कि इस उम्र में फैमिली शुरू कर देनी चाहिए। सो हमने इनकी शादी कर दी। तुम्हारा क्या ख्याल है? ताया फुरकान चावलों के प्लेट में रायता डालते हुए पूछ रहे थे। हया के हलक में नवाला फंसने लगा। इसने सर मज़ीद झुका दिया। जहान ज़रा इसे कंधे झुकाए। दावर के पास इसके वालिद का एस्टेब्लिश्ड बिजनेस था, तो वो इस पॉइंट पे शादी अफोर्ड कर सकता था। इसने सलाद की प्लेट से खीरे का एक टुकड़ा अपनी प्लेट में रखते हुए बेपरवाही से जवाब दिया। काम तो खैर तुम्हारा भी एस्टेब्लिश्ड हो गया है, मेरे ऊपर अभी काफ़ी कर्ज है, बस ज़रा हल्का हो जाए तो ही कुछ सोचूंगा। हया ने गर्दन मज़ीद झुका ली। क्या था अगर वो अपनी लैंड लेडी के कर्जे का जिक्र ना करता, कुछ भरम तो रहने देता। ये भी ठीक है, इंसान इस वक्त ही शादी करे जब वो इस जिम्मेदारी को निभा सके। जिम्मेदारी निभाना भी मुश्किल काम होता है। हाँ, अगर वालिदैन साथ दें तो ये मुश्किल काम आसान हो सकती है, मगर यहाँ पाकिस्तान में तब अक्सर शादियों पे वालिदैन नाखुश होते हैं क्योंकि आजकल के बच्चे इनकी पसंद की अहमियत नहीं देते और अपनी मर्ज़ी करते हुए इनके तय करदा रिश्तों को रिजेक्ट कर देते हैं। ये तो मेरे बच्चे हैं कि जो माँ बाप ने कहा इस पे राज़ी हो गए, वरना तो। उन्होंने माशरे पे एक तबसरा करते हुए तासुब से सर झटका। सोनिया भाभी ने बेचैनी से पहलू बदला। फातिमा की पेशानी पे नागवार सी शिकनें उभर आई थीं, मगर वो कुछ कह नहीं सकती थीं। ताया बड़े थे, इनके सामने कोई नहीं बोल सकता था। वेल, ये डिबेट करता है। जहान ने कोल्ड ड्रिंक के गिलास से छोटा सा घूंट लेते हुए कहा। मेरा ख्याल है माँ बाप अगर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत ना करें तो चीज़ें ठीक रहती हैं। साइमा ताई की मुस्कुराहट गहरी होती चली गई। फातिमा के चेहरे पे एक तारीक सा साया लहराया और हया की गर्दन मज़ीद झुक गई। भरे पंडाल में गोया इसकी बेइज्जती कर दी गई थी। ये भी ठीक है, ताया फुरकान ने सर हिलाकर तायद की। तुम्हारी वापसी कब है? जवाब मिल गया था, सो बात बदल दी। सोमवार की सुबह की फ़्लाइट है। हया तो नहीं जा रही ना? वैसे मेरा भाई मेरी तरह बुज़दिल नहीं है, बल्कि काफ़ी बहादुर है। मेरी बेटी ने ब्याह कर इसी स्कॉलरशिप का कहा था, मगर मैंने इसकी माँ से कहा कि इसे समझाओ, अकेली लड़की जब दूसरे मुल्क में तनहा जाती है तो पूरा ख़ानदान उंगलियां उठाता है। भाई बच्ची जितनी एहतियात करे, लोग तो बातें बनाते हैं कि को एजुकेशन में पता नहीं कैसे रहती है। माँ अकेले बाहर आना जाना होगा, किसी से मिलती है, किससे नहीं, फिर कोई ऊंच नीच हो जाए तो माँ बाप तो हो गए बदनाम। खैर, वैसे तुर्की तो अच्छा मुसलमान मुल्क है और तुम्हारी फैमिली साथ थी तो हमें अपनी बेटी की तरफ से बेफिक्र ही रही थी। उन्होंने कहते हुए मुस्कुराकर हया को देखा, जो खामोशी से
प्लेट में धरे चावल कांटे से इधर उधर कर रही थी। वो खा नहीं रही। किसी ने महसूस नहीं किया। हया, तुमने शादी के कपड़े बनवा लिए? साइमा ताई ने गुफ्तगू का रुख इसकी तरफ मोड़ा। इसने ज़रा सी नफ़ी में गर्दन हिलाई। अभी देखूंगी। इसे इल्म नहीं था कि अम्मा ने कपड़े बनवाए या नहीं। चलो, तुम तो रेडीमेड भी ले सकती हो, आसानी हो जाएगी। सारा मसला मेरी इरम का होता है। दुपट्टा शिफॉन का ना हो, पतला दुपट्टा सर पे ही नहीं टिकता, आस्तीन बारीक ना हो, और फिर जो अच्छा जोड़ा लगता है इसकी आस्तीनें ही गायब होती हैं। तुम्हारी तो खैर है, तुम सब ही कुछ पहन लेती हो। सारी मुसीबत तो मेरी आती रहती है। बार बार दर्जी के चक्कर लगाने पड़ते हैं। बात ख़त्म करके उन्होंने एक नज़र जहान पर डाली। वह टिशू से हाथ साफ कर रहा था। बस क्यों करती बेटा, और लो ना, खाना ठीक लगा तुम्हें? जी मामी, खाना तो बहुत अच्छा था, बस ज़रा मिर्च ज़्यादा थे। वो पहली दफ़ा कदरे मुस्कुरा कर बोला। जहाँ ताई की मुस्कान फीकी हुई, वहाँ सोनिया भाभी ने अपनी मुस्कुराहट छुपाने के लिए चेहरा झुका दिया।